बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PIA की निजकारी के अमल ने हुकूमत की कारकर्दगी का भांडा फोड़ दिया है। अब तसव्वुर करें कि पाकिस्तान एयरलाइंस जो कि दुनिया में अपना एक मुकाम रखती थी और पाकिस्तानी परचम को लेकर दुनिया के कोने कोने में जाया करती थी, उस एयरलाइन को ना हम चला सके ना बेच पा रहे हैं। और उसको बेचने के लिए कंसल्टेंट्स को तो हमने 2 अरब 22 करोड़ रुपए दे दिए, 90 लाख रुपए के इश्तिहारात दे दिए, लेकिन जो बोली आई वो 85 करोड़ जो है, 85 अरब बेस प्राइस की बजाय सिर्फ 10 अरब रुपए, और 10 अरब भी पाकिस्तान के एक लोकल सरमायाकार ने ये बोली लगाई, जबकि कोई भी गैर मुल्की सरमायाकार लाने में हम कामयाब ना हो सके। ये एक सवालिया निशान है हुकूमत की निजकारी की पॉलिसी के हवाले से, और निजकारी की पॉलिसी के साथ साथ हुकूमत की परफॉर्मेंस के हवाले से, कि अगर आपने एक इदारे को बेचने का फैसला ही कर लिया और उसके लिए एक कंसल्टेंट को भी हायर कर लिया और उसको इतनी बड़ी पेमेंट भी कर दी, एक तशहीरी मुहिम भी चला दी, लेकिन उसको निजकारी के अमल के लिए न किसी सरमायादार को कायल किया जा सका, और बल्कि जो बोली आई वो भी इतनी कम कि PIA की निजकारी का अमल पूरा एक मजाक बनकर रह गया। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस उन एयरलाइंस में शुमार होती है जिन्होंने दुनिया में अपना नाम कमाया, और जिस एयरलाइन का हम अक्सर तज़किरा करते हैं एमिरेट्स एयरलाइन, उस पर सफ़र करते हुए भी हम बड़े फ़ख्र महसूस करते हैं। UAE की एयरलाइंस, दुबई की एयरलाइन, जिसने चंद ही सालों के अंदर दुनिया में एक बड़ा मकाम हासिल कर लिया है। इस एयरलाइन का जब आगाज़ हुआ था, बहुत से कम लोग जानते होंगे कि EK एयरलाइंस का जो कोड है ये एमिरेट्स कराची हुआ करता था, क्योंकि कराची के लिए जो आगाज़ हुआ था एमिरेट्स एयरलाइन का, वो त्यारा भी बताया जाता है कि पाकिस्तान एयरलाइन ने ही उन्हें फराहम किया था। PIA को निजकारी का अमल काफ़ी सालों से इस बात पे बात होती रही, कोशिशें की जाती रही, और ये दावे किए जाते रहे कि PIA चूँकि खसारे में है इसलिए इसको फ़रोख्त किया जाना बड़ा ज़रूरी है। फिर IMF के दबाव की बात भी की जाती है कि IMF जो हुकूमत के कंट्रोल में चलने वाले इदारे हैं उनकी निजकारी चाहता है, इसलिए कि वो खसारे में होते हैं, और खसारे में होने की बुनियाद पर IMF जब पाकिस्तान के लिए कर्जे की अप्रूवल देता है तो उन तमाम इदारों की बंदिश का मुतालबा करता है कि जो खसारे में चल रहे होते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो PIA को खसारे में पहुंचाने वाला कौन है, एक बड़ा लंबी बहस है। PIA में ओवर जो है वो एम्प्लॉयमेंट की गई, PIA के अंदर यूनियन बाजी होती रही, PIA की परफॉर्मेंस मुसलसल जो है वो तनज़ली का शिकार रही, लेकिन कोई भी हुकूमत इसे बेहतर करने की कोशिश में कामयाब ना हो सकी। हालांकि होना ये चाहिए था कि दुनिया के बदलते हुए हालात के पेश नज़र जब एयरलाइंस अपनी परफॉर्मेंस बेहतर कर रही थी, अपने त्यारे बेहतर ला रही थी और अपनी सर्विसेज को बेहतर से बेहतर बनाया जा रहा था, PIA भी उनके साथ कदम ब कदम चलती और आज एक दुनिया की बेहतरीन एयरलाइन होती। लेकिन बदकिस्मती से आज भी बहुत से पाकिस्तानी जो कनाडा से, अमेरिका से, यूरोप से पाकिस्तान आते हैं, उनकी पहली प्रायोरिटी PIA होती है। PIA को वो तरजीह देते हैं इसलिए कि उन्हें अपने मुल्क से मोहब्बत होती है, अपनी एयरलाइन से मोहब्बत होती है। लेकिन जिस तरीके से PIA की परफॉर्मेंस रही, उसके बाद लोगों ने दीगर एयरलाइंस का इंतखाब करना भी शुरू कर दिया। PIA का खसारा मुसलसल बढ़ता चला गया, और खसारा बढ़ने के बहुत से इसबाब के साथ साथ हुकूमतों की नाकस पॉलिसियाँ और नाकस फैसले भी रहे हैं। PIA का बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में भी बड़े एतराज़ात रहे। PIA को चलाने के लिए जिन लोगों का इंतखाब किया गया उनकी कारकर्दगी पे भी खासे सवालात उठते रहे, और जिस तरीके से PIA आस्ता आस्ता नीचे जाती गई, बाज़ लोग तो ये कहते हैं कि PIA को जानबूझ के इस तरफ धकेला गया कि बिलाखिर PIA को भी बेचा जा सके। पाकिस्तान में निजकारी का अमल शफाफियत के हवाले से हमेशा से एक सवालिया निशान रहा है। जब हमने बैंक्स बेचे, दीगर इदारे बेचे, तो उसमें भी ये कहा गया कि औने पौने दामों हम अपने इदारे फरोख्त कर देते हैं। अब भी जो सबसे ज़्यादा हुकूमत के ऊपर जो शिकवा किया जा रहा है और हुकूमत पे इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है वो यही किया जा रहा है कि 85 अरब बेस प्राइस 60% शेयर्स की भी कम प्राइस रखी गई, क्योंकि अगर इस्लामाबाद और कराची के दफातर और PIA की एयरलाइंस को पेश नज़र रखें तो ये 85 अरब से ज़्यादा के मालियत के असासे हैं। लेकिन अगर 85 अरब भी रखे जाएं और सिर्फ 10 अरब की बोली आए तो लगता है कि दाल में कहीं ना कहीं काला है। फिर एक वफाकी वजीर की तरफ से ये कहना कि ये 85 अरब ज़्यादा है, इसमें कमी की जा सकती है, इससे और ज़्यादा इस बात को तकवीत मिलती है कि शायद 85 अरब से भी नीचे PIA को देने की कोशिशें हो रही हैं। और अगर ऐसी कोशिशें होती हैं तो ये पाकिस्तानी मैशत के साथ, मुल्क के साथ और मुल्क के कौमी इदारे के साथ कितना बड़ा जुल्म होगा। इन हालात में जब 10 अरब की बोली आई तो KPK की हुकूमत भी मैदान में आ गई। उनके बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट ने भी कहा जी कि हम भी लेना चाहते हैं और 10 अरब से ज़्यादा लेना चाहते हैं। गोया वो समझते हैं कि हम 10 अरब से 100 रुपये ऊपर रख के अगर बोली देंगे या बात करेंगे तो हमें दे दिया जाए, जिससे एक सियासी स्टंट तो कहा जा सकता है
کیونکہ کے پی کے اپنے جو ہے اس وقت صورتحال جو ہے وفاق سے وہ پیسے مانگ رہے ہیں، خسارے میں ہے کے پی کے کا صوبہ، قرضوں کے دلدل میں پھنسا ہوا ہے. ان حالات میں ان کے لیے ایئر لائن چلانا کتنا مشکل ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے ہاں نجکاری کا عمل بھی ہو، وہ بھی سیاست کی نظر کیا جاتا ہے. کوئی قومی فیصلے ہوں، اس میں بھی سیاست درمیان میں آ جاتی ہے تاکہ اس عمل کو بھی جتنا تنقید کا نشانہ بنایا جا سکے وہ بنتا رہے. لیکن اگر آپ دیکھیں اس وقت اس نجکاری کے عمل کو، تو یقینی بات ہے کہ نجکاری کرنے والے جس نااہلی کا شکار ہوئے ہیں، اس کی پاکستان میں مثال کم ہی ملتی ہے. مسلم لیگ نواز نے تو اپنا منشور یہ رکھا ہوا تھا اور ہر بار مسلم لیگ نواز نے یہ کہا کہ ہماری حکومت میں پی ائی اے کو ہم دوبارہ سے قومی ایئر لائن کو دنیا میں اس کا مقام دلوائیں گے اور اسے واپس اسی مقام پر لے کر آئیں گے جس طریقے سے پی ائی اے ایک زمانے میں اپنا ایک مقام رکھتی تھی. لیکن پھر جب حکومت آتی ہے تو نجکاری کی باتیں کرنا شروع کر دی جاتی ہیں. اس بار بھی بڑی ترجیح دی جا رہی ہے کہ ہم نے ہر حال میں پی ائی اے کو بیچنا ہے، اور بیچنا بھی اگر اونے پونے داموں ہے تو پھر پی ائی اے کو چلانے میں حرج کیا ہے؟ کیا پی ائی اے نہیں چلائی جا سکتی؟ کیا پی ائی اے کو بہتر نہیں کیا جا سکتا؟ کیا پی ائی اے کی کارکردگی بہتر بنا کے جو روٹس پی ائی اے کے پاس ہیں اسے ایک منافع بخش ادارہ نہیں بنایا جا سکتا؟ تو دو بڑی بنیادی چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو پی ائی اے کے اوپر اس وقت خسارہ ہے جس کی بات کی جاتی ہے 625 ارب یا 630 ارب کی بات کی جاتی ہے، اسے ایک الگ ہولڈنگ کمپنی بنا کے وہاں شفٹ کر دیا گیا ہے. تو گویا پی ائی اے کے اوپر جو خسارہ ہے وہ ہولڈنگ کمپنی کے پاس ہے، پی ائی اے کے پاس نہیں. اور پی ائی اے کا ریونیو جو اس وقت 230 40 اور 50 ارب روپے سالانہ ہے. اگر مناسب طریقے سے پی ائی اے کی جو سٹاف ہے ان کو طریقے سے اس طریقے سے کہ ان کو جتنے ریکوائرڈ ہیں ان کو رکھ کے باقی گولڈن ہینڈ شیک کے ذریعے ان کو فری کر دیا جائے، پی ائی اے کے تیاروں کے مطابق سٹاف کو رکھا جائے، تو پی ائی اے کو پروفٹ میں لانا کوئی مشکل کام نہیں ہے. پھر پی ائی اے کے پاس جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ روٹس ہے. اگر ہم صرف لندن ہیتھرو کی بات کریں، ہیتھرو کے لیے اس وقت دنیا کی پاکستان کی کوئی بھی ایئر لائن اگر اپلائی کرنے جاتی ہے تو اسے روٹس نہیں مل سکتے، اس لیے کہ ہیتھرو ایئرپورٹ نے اپنے روٹس کو وہاں پہ بند کر دیا ہے. اب مزید کسی ایئر لائن کو وہاں جانے کی گنجائش نہیں ہے. اور اگر پی ائی اے کے صرف ہیتھرو ایئرپورٹ کے روٹس کی بات کر لی جائے تو یہ ایک اندازے کے مطابق $100 ملین کے یہ روٹس ہیں جو بظاہر جو خریدے گا پی ائی اے اسے مفت میں مل جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت پی ائی اے کے پاس 12 777 ہیں جن کی مالیت بھی کئی سو ارب بنتی ہے. اور اگر کئی سو ارب کے صرف 777 موجود ہوں، پھر A320 ایئر بسز ہیں، پی ائی اے کے پاس ایک پورا اس وقت فلیٹ ہے، یہ سارا فلیٹ کیا مفت میں دینے کا فیصلہ کر لیا گیا؟ کیا جو پی ائی اے کے جو اثاثے ہیں جو ان کے دفاتر ہیں انہیں بھی مفت میں دینے کا فیصلہ کر لیا گیا؟ کیونکہ حکومت جب بھی ایویلیویشن کرتی ہے اس کی پرائس پہ ہمیشہ سوالات اٹھتے ہیں کہ وہ کم قیمت میں ایویلیویشن کی جاتی ہے تاکہ اس کو فروخت کیا جا سکے. اب دیکھنا یہ ہے کہ 10 ارب کی بولی وفاقی کابینہ کے پاس جاتی ہے تو اس کا رد عمل کیا آتا ہے. وفاقی حکومت کیا کابینہ اس کو دوبارہ سلسلہ نو جو ہے بولی کی طرف لے کر جائے گی؟ کیا اس کو 10 ارب میں بیچنے کی کوشش کی جائے گی؟ یقینی بات ہے اب حکومت کے لیے مشکل ہو گیا ہے کہ بیس پرائس سے نیچے آنے والی بولی کے بعد اس کو فروخت کرنا. لیکن کچھ خبریں اس قسم کی ہیں، کچھ اعتراضات، کچھ شکایات یا کہیں نہ کہیں الزامات ضرور موجود ہیں کہ پی ائی اے کے اس نجکاری کے عمل کو اس طریقے سے کیا جانا کی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ اس کو سستا فروخت کر دیا جائے. پی ائی اے اگر نہیں چلتی تو صرف دو اگر پی ائی اے کے اثاثے بیچ دیے جائیں. بعض پی ائی اے کے ذرائع کہتے ہیں کہ جو ہمارے پاس پیرس کا ہوٹل ہے اور جو روز ویلڈ نیو یارک ہے، اگر صرف ان دو اثاثوں کو بیچ دیا جائے تو پی ائی اے کے پاس نئے طیارے بھی آ سکتے ہیں، سروسز کو بھی بہتر کیا جا سکتا ہے، اور پی ائی اے دوبارہ سے ایک پروفیٹیبل ادارہ بن سکتی ہے کیونکہ اس کا ماضی کا قرضہ ہے وہ اس کو الگ کر کے ہولڈنگ کمپنی کے اندر شفٹ کیا جا چکا ہے. پی ائی اے چلانے کی بجائے اگر بیچنا ہی ہے تو بیچنا بھی مفت میں ہے، تو یہ اس قوم کے ساتھ، اس پاکستانی عوام کے ساتھ اس سے بڑا مذاق کوئی نہیں ہوگا. کیونکہ ادارے اگر آپ نے بیچنے ہیں تو اس سے اگر آپ کو پروفٹ نہیں ملنا، فائدہ نہیں پہنچنا، کسی کو مفت دینی ہے تو اس سے پھر آپ خود سوچیں کہ ہمارے ہاں کس قسم کی شفافیت موجود ہوتی ہے. ایک زمانے میں شوکت عزیز صاحب نے کہا تھا کہ $1 میں پی ائی اے دے دینی چاہیے. اس سے بڑا مذاق کیا ہو سکتا ہے کہ 200 روپے میں پی ائی اے دے دے؟ یعنی جس جہاز کا ایک ٹائر ہی بیچا جائے تو شاید وہ بھی 200 کیا کئی ہزار کی کئی لاکھ روپے کا بیچا جا سکتا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس پی ائی اے کی اس نجکاری کے عمل نے حکومت کی پرفارمنس، حکومت کی نجکاری کی شفافیت کے اوپر ایک ایسا داغ لگا دیا ہے جسے دھونے کے لیے حکومت کو کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہوگا.